मेरी वालदा साहबा का मैं आपको एक बात बताऊं, वो मुझसे खुसूसी प्यार करती थी। वो पिंडी वाली जेल है, वहाँ आके जब मुझे हफ्ते में एक दफ़ा जब मिलती थी तो मुझे कहती थी मैंने अब तुम्हारे बगैर वापस नहीं जाना। कि नहीं हम नहीं कर सकते। उनके नहीं, फिर मैं भी इनके साथ यहाँ रहूँगी सेल में, मुझे भी यहीं रख दो। फिर मैं उनके सराहने बैठा हुआ था जब वो सिस्कियाँ ले रही थी और मैं विद इन मिनट्स वो फिर फौत हो गई। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद और साबिक वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद नवाज शरीफ कौम से आज अपने दिल की बातें करेंगे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज भी उनके हमरा होंगी। ये गुफ्तगू आज शाम 4 बजे नशर की जाएगी। अल्लाह ताला का बड़ा शुक्र है, आज मरियम मेरे साथ बैठी हैं। मुझे वो सब मनाजर याद आ रहे हैं जो पाकिस्तान पे जाके एयरपोर्ट पे उतरते ही जो उन्होंने हमारे साथ जो हाल किया वो आपके सामने है। जैसे कि एक बहादुर बेटी अपने बाप का साथ देती है, मरियम ने वो सबूत दिया है। माशाल्लाह मुझे फ़ख्र है मरियम पे। मरियम ने बहादुर बेटी की तरह अपने बाप को सहारा दिया। मुझे वो सब मनाजिर याद हैं जो पाकिस्तान में एयरपोर्ट पर उतरते ही मेरे साथ किया गया। मुझे फ़ख्र है मरियम नवाज पर। मेरे भाई शहबाज शरीफ भी इसके मोतरफ हैं। मुस्लिम लीग नून के कायद मोहम्मद नवाज शरीफ की गुफ्तगू। मुझसे इंतकाम लेते लेते आज आपने पाकिस्तान का भट्टा बैठा दिया। ये नहीं, मुझसे तो इंतकाम लेना था ले लेते, लेकिन पाकिस्तान से आपको इंतकाम लेने के लिए किसने आपको ये कहा? हर चीज़ महंगी हुई है। इमरान खान के दौर में, मेरे दौर तक अवाम खुश थे। मुझसे इंतकाम लेते लेते पाकिस्तान का भट्टा बिठा दिया। मुझसे इंतकाम लेते पाकिस्तान से इंतकाम लेने की क्या ज़रूरत थी? मेरे दौर तक अवाम खुश और मुतमईन थे। हर चीज़ महंगी हुई है इमरान खान के दौर में। मोहम्मद नवाज शरीफ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ खबरनामे के साथ मैं हूँ हुमा मलिक और मैं हूँ शाहिद नसीम। नाज़रीन, आपको लिए चलेंगे एक मरतबा फिर बैनुल-अक़वामी सीरत कॉन्फ्रेंस से। इस वक्त सदर ममलकत डॉक्टर आरिफ अलवी खिताब करें। ने ज़िंदगियाँ गुजार दी, तो इस छोटी सी महफ़िल के अंदर इम्कान इस बात का नहीं है कि उस बात पर कोई मुकम्मल बात की जा सके या थोड़ा सा उसका हिस्सा भी आपके सामने रखे। मैं समझता हूँ माह रबीउल अव्वल वो अज़ीम महीना है जिसमें इमामुल अंबिया फ़ख्र मौजूदात हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सआदत हुई। वो रहमत बन कर आए और नूर हक़ फैलाया और कुफ्र बातिल के अंधेरे मिट गए। ये अल्लाह ताला की बड़ी अजीम नेमत है इंसानों के लिए, और मैं समझता हूँ इससे बड़ी कोई नेमत नहीं हो सकती। आज के मौजू के हवाले से मैं समझता हूँ कि यहाँ पर ख़वातीन भी माशाअल्लाह तशरीफ़ फरमा हैं, और इस वजह से बड़ी अहमियत कि क्योंकि मौजू जो है माशरे की अखलाकियात, इस्लाह व तरबियत, तो तरबियत के अंदर मेरी बहनों और माओं का जो हिस्सा है वो कभी कभी ख़ानदान के अंदर हम इसको भूल जाते हैं। सबसे ज़्यादा वक्त माँ बच्चों के साथ गुजारती है, और लिहाजा उसका असर एक कौम की तब्दीली के अंदर एक बहुत बुनियादी असर है। तो मैं उनको खुशामदीद कहता हूँ बिलखुसूस। और मैं हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के एतबार से ये समझता हूँ कि अखलाकियात ही वो चीज़ है जो इंसानी माशरे के अंदर एक रब्त पैदा करती है, जो मेरा और आपका ताल्लुक़ बयान करती है और जिसकी बुनियाद बनती है। मैं ये भी जानता हूँ कि जितना अच्छा कोई आलिम हो, अगर सख्ती से लोगों से बात करेगा तो दूरी पैदा करेगा, और कोई शफीक हो तो उसकी बात के अंदर बड़ा गहरा असर है। ये हैं अखलाकियात। और इसके अंदर अगर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के अंदर मैं देखता हूँ तो एक कैफियत ये कि इतना बड़ा नबी, अल्लाह की महबूब तरीन शख्सियत, और उसके अंदर इनके सारी बदरजहा इतनी थी जो मैं और आप कभी उसको हासिल नहीं कर सकते। उनके ऊपर पत्थर मारे गए तो उन्होंने दरगुजर किया। बहुत ही अजीम शख्सियत, मगर हर काम के अंदर हिस्सा लिया, कभी कोई बड़ाई नहीं। और यही तरबियत फिर खुलफाए राशिदीन की हुई। वो मशहूर वाक़या हज़रत उमर का यरूशलेम जाते हुए कि ग़ुलाम और वो
ऊंट के ऊपर सामान था तो ये नहीं हो सकता था कि 2 आदमी सवार हो जाएं तो एक बारी बारी चल कर जाते थे, बारी बारी बैठते थे उसके ऊपर। तो बहुत बड़ी बात, वहाँ जब यरूशलेम पहुँचे तो लोग इंतज़ार कर रहे थे कि पता बहुत बड़ा बादशाह आएगा, उसके साथ इतने लोग होंगे। ये है वो इंकिसारी, ये है वो इंसानियत जो इंसानों के दिलों में असर करती है बात। वो ये गुरूर तकब्बुर नहीं, अल्लाह को भी पसंद नहीं है, बल्कि वो दरगुजर की कैफियत है जो मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थी। और जिनसे इंकिसारी हम फ़ख्र, गुस्सा, अपना मुकाम छोटों के मुकाबले में मुख्तलिफ रखते हैं, तो इसमें तो अल्लाह ने मेरे नबी को भी कुरान के अंदर वो हिदायत फरमाई जो मेरे नबी से फिर हम सब की ज़िंदगियों का उसूल बनना चाहिए। तो मैं ये बहुत बड़ी बात मैं आपसे कर रहा हूँ क्योंकि मैंने ऐसा देखा है कि जो इल्म हासिल कर लेता है, चाहे मज़हब का इल्म हो या दुनिया का इल्म हो, या डॉक्टर बन जाता है, तो बजाय उसके कि उसका वो पेड़ झुके, वो पेड़ और अकड़ कर खड़ा हो जाता है। तो ये मेरे लिए और मैं समझता हूँ हर इंसान के लिए एक बुनियादी मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से जो बात आती है वो हमको अपनाना चाहिए। दूसरी बात सच्चाई और अमानतदारी है। मैं यहाँ पर मुफ्ती अब्दुल शकूर साहब ने जो करप्शन के हवाले से भी बात की वो, और उसके अलावा मेरे नबी का सबसे पहला पैगाम ही ये था कि अगर इस पहाड़ी के पीछे मैं तुमसे ये कहूँ कि एक फ़ौज मौजूद है तो तुम यकीन करोगे? तो लोगों ने इस वजह से यकीन किया कि मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे थे और अमीन थे। 2 चीज़ें हैं बुनियादी तौर पर। जो आदमी भी रास्ता किसी को दिखाए उसके अंदर सच्चाई और अमानतदारी बुनियाद बनती है। और अगर यकीन फ़र्ज़ करो ये ख्याल हो जाए कि झूठ भी बोल सकता है तो उसका रास्ता कौन अपनाएगा? मुमकिन है ये कहे कि बाघ की तरफ जा रहे हो और गधे की तरफ वो धक्का दे दे। तो इस वजह से सच्चाई और अमानतदारी जो है वो बुनियाद बनती है इस्लामी माशरे की, और अमानतदारी ख़ास तौर पर बुनियाद बनती है। और इसके अंदर हज़रत आप ये देखिए कि मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी मज़बूत टीम बनाई जिसने अपनी ज़िंदगियों के अंदर बार बार ये दिखाया कि अक़दार क्या होती हैं इस्लामी माशरे की। तो हज़रत उमर का मैं समझता हूँ कि वो वाक़या सबसे अहम है कि जब उनके पास किसी ने खड़े होकर कहा ये आपकी 2 चादरें, आपका ये लिबास जो है ये वो नहीं है जो सबको मिला था, तो आप बताइए। तो उसके अंदर एक बात जहन नशीन कर लीजिए कि आदमी के ऊपर जुर्म साबित करना सारे क्राइम्स के अंदर बिल्कुल सही कि साबित करना पड़ेगा कि इसने ये हरकत की, मगर करप्शन के मामले में और फाइनेंशियल करप्शन के मामले में और आजकल के कवानीन के एतबार से जो दुनिया ने आज अपनाए हैं, और मैं नाम लेता हूँ ये जो स्विस इलिसिट एसेट्स एक्ट है मिसाल के तौर पर, अनएक्सप्लेन्ड वेल्थ ऑर्डर है बरतानिया का, उसके अंदर फाइनेंशियल करप्शन के अंदर ये तरीक़ा है कि अगर तुम्हारे पास कोई असासा है तो वो रियासत ने साबित नहीं करना कि कहाँ से आया, क्योंकि इसमें कल्यूसिव क्राइम होता है। माशरे के क्रिमिनल एक्टिविटीज़ के अंदर एक जुर्म करता है, एक मुजरिम होता है और एक जिसके ऊपर जुर्म हुआ होता है। तो 2 फरीक होते हैं, 2 अपने मुकदमे लड़ते हैं और वजाहत करते हैं और प्रोसिक्यूशन काम करती है। ये जो कल्यूसिव क्राइम है जिसके अंदर चुपके से रिश्वत दी जाती है तो 2 ही आदमी हैं, तीसरे को पता नहीं होता और काम भी हो जाता है। तो कल्यूसिव क्राइम्स के अंदर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत के बाद हज़रत उमर के इस वाक़े के अंदर ये नहीं कहा गया कि मुझे मालूम है कि कहाँ से आई, ये कहा गया कि आप बताइए। और मेरे खलीफा राशिद ने रज़ियल्लाहु अन्हु ने ये बात बयान फरमाई। तो मैं समझता हूँ करप्शन के हवाले से अगर पकड़ना है माशरे में, अगर सिर्फ हमने लफाजी करनी है, दुनिया जानती है, हम जानते हैं, हर शख्स यहाँ बैठा हुआ हाथ उठाकर कह देगा कि करप्शन है, मगर रोकने के लिए तैयार नहीं। इसके अंदर एक और चीज़ आपसे अर्ज़ करूँ, किसी ने यहाँ पर बात की कानून शिकनी की। अच्छा, कानून शिकनी रुकती कैसे है? कानून शिकनी चार इसके पिलर्स हैं जिसकी बुनियाद पर कानून की पाबंदी आदमी करता है। और सबसे बड़ा पिलर और दिल के अंदर एक सिपाही जो है सबसे बड़ा, वो है तक़वा और खुदा खौफी। इससे बड़ी ताकत हो नहीं सकती कि मैं कानून की खिलाफ वर्जी ना करूं, सबसे बड़ी ताकत है। अच्छा, मगर सबके अंदर ना होगी। अच्छा, नोटों पर अगर लिख दिया जाए कि रिश्वत देना और लेना हराम है, उससे क्या फ़र्क पड़ेगा? तो अंदर से सबसे बड़ी ताकत ये। दूसरे ये कि फिर कानून मौजूद हो।
کہ کیا غلط ہے اور کیا صحیح ہے، کیا بے ایمانی ہے، کیا کرپشن ہے، کیا قانون شکنی ہے۔ قانون تو وہی بتائے گا نا، قانون شکنی تو قانون بتائے گا اور مقننہ بنائے گی۔ جو اسلام کے بنائے ہوئے قانون ہیں وہ تو اللہ نے قانون سازی کر دی انسان کے لیے، پھر مقننہ قانون سازی کرتی ہے۔ تو دوسرا ستون میں نے آپ کو یہ بتایا۔ تیسرا ستون اس کے اندر کہ سزا اور جزا ہو بھی، اگر صرف قانون کے کاغذ کے اندر یا آئین کے اندر یا پاکستان کرمنل لاء کے اندر یہ بات آ جائے اور اس کے اوپر عمل نہ ہو، جزا اور سزا نہ ہو، تو وہ بالکل بیکار قانون ہے، اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ تو تیسرا پلر یہ ہے قانون شکنی سے روکنے کا یا بے ایمانی سے روکنے کا، یا زندگی میں ہم سب قانون کی پاسداری کرتے ہیں، اور وہ معاشرہ جو قانون کی پاسداری میں سب سے بہتر ہے وہی معاشرہ ترقی کرتا ہے۔ وہ معاشرہ ترقی کر ہی نہیں سکتا جہاں امیر کے لیے قانون الگ اور غریب کے لیے قانون الگ، یا وہ معاشرہ ترقی کر ہی نہیں سکتا جہاں پر قانون کی پاسداری نہ ہو۔ تو لہٰذا میں سمجھتا ہوں پاکستان کے اندر اگر اسوہ حسنہ سے کچھ چیزیں اپنانی ہیں تو وہاں سے نکلتا ہے۔ اور چوتھا معاملہ بہت بڑا جو آپ کی ذمہ داری ہے وہ ہے معاشرہ، یعنی معاشرہ اگر قانون شکن لوگوں کی پاسداری کرے گا، ان کے لیے دروازے کھولے گا، ان کو کوئی معاشرے کے اندر نکو نہیں کرے گا، آئسولیٹ نہیں کرے گا، الگ نہیں کرے گا، تو وہ معاشرہ انکریج کر رہا ہے، وہ معاشرہ یہ چاہتا ہے کہ میرے بچے بھی یہی سیکھیں کہ قانون کی پاسداری نہیں کرو گے تمہیں انعام ملے گا۔ ایسے معاشرے کے اندر بھی قانون کی پاسداری نہیں ہوتی اور فرق پڑتا ہے۔ دیکھو چھوٹی سی مثال دیتا ہوں، یہاں پر مثال کے طور پر قانون یہی ہے، اخلاقی قانون یہ ہے کہ اگر 20 آدمی کسی کھڑکی پر کچھ لینے چلے جائیں تو ایک یعنی لائن بنا لیں۔ اچھا یہاں آپ دیکھیں اس بات کا امکان ہے پاکستان میں لائن نہیں بنائے، مگر جیسے ہی پڑھا لکھا ان پڑھ دبئی ایئرپورٹ پر یا دنیا کے کسی ایئرپورٹ پر اترتا ہے فوراً قانون کی پاسداری کرتا ہے۔ کیوں؟ اس کو یہ معلوم ہے کہ یہاں امپلیمنٹ ہوگا قانون، اس کو معلوم ہے کہ یہاں کا معاشرہ یہ اپریشیٹ کرتا ہے۔ تو میں چھوٹی سی مثال دے رہا ہوں کہ جہاں جس معاشرے میں قانون کی پاسداری ہوگی اس معاشرے کے اندر پھر دوسرے لوگ بھی دیکھ کر قانون کی پاسداری کرتے ہیں۔ میں اس کے بعد ایک بڑے اہم موضوع پر آپ کی توجہ دلانا چاہتا ہوں جو بے انتہا ضروری ہے، اور پچھلے سال بھی میں نے پارلیمنٹ کے اندر اس بات کا ذکر کیا تھا، اللہ تعالیٰ کا قرآن کے اندر احکامات کے اعتبار سے ذکر کیا تھا۔ دو چیزوں کی اہمیت، ایک غیبت، اللہ فرماتا ہے بھائی کا گوشت کھاتے ہو، میرے پاس ایک آلہ ہے جو میں مسلسل اس سے غیبت کرتا رہتا ہوں، جو میرے پاس بات آتی ہے بغیر تحقیق کیے ہوئے اگر مزاج کے میرے مطابق ہے تو میں 20 آدمیوں کو بھیج دیتا ہوں، اگر میرے مزاج کے مطابق ہے، میرے اوپر میں نے اپنے اوپر کوئی ذمہ داری ڈالی ہی نہیں ہے، میں لوگوں کو بھیج دیتا ہوں۔ تو یہ آلے آتے ہیں دنیا کے اندر، دو طریقے ہیں۔ تو میں پہلے یہ بتا دوں آپ کو کہ یہ سوشل میڈیا کے اندر کتنی خرابی اس سے پیدا ہوتی ہے، مگر اس کا مطلب یہ نہیں کہ اس کو روک دیا جائے۔ کیوں میں مثال دے رہا ہوں آپ کو؟ اس وجہ سے مثال دے رہا ہوں کہ گوتنبرگ بائبل ایک یہودی نے پرنٹنگ پریس ایجاد کیا، چھاپنا ایجاد کیا 13ویں 14ویں صدی میں۔ مسلمانوں نے کہا کہ یہ پریس جو ہے اس سے برائی اور خرابی پیدا ہوگی۔ 300 سال کسی مسلمان نے پرنٹنگ پریس نہیں کھولا، 300 سال۔ 1726 میں پہلی مرتبہ ایک مسلمان نے استنبول میں پرنٹنگ پریس شروع کیا۔ تو مسلمان کبھی کبھی گھبرا جاتا ہے چیزوں سے، وہ کہتا ہے کہ یہ جو علم ہے اس کے اندر خامی ہے، اس علم کو حاصل ہی نہیں کرنا۔ آپ پاکستان کے باسی سب لوگ، سر سید احمد خان نے کوشش نہ کی ہوتی تو ہمارے یہاں بھی علم کی فراوانی کے اعتبار سے مسلمان اندر علم کے بغیر رہنے کی کوشش کرتا رہتا، ڈرتا ہے۔ لاؤڈ سپیکر آیا اس سے پریشان ہوا، ٹی وی آیا ٹی وی سے پریشان ہوا، اور آج یہ بھی کیفیت ہے کہ ہماری عدالتوں نے 2 سال کے لیے یوٹیوب بھی بند کر کے دیکھ لیا۔ اس کے پیچھے بھی پڑھ کر مثال کے طور پر یہ اس کی خصلت کو پہچان لیں اور اپنے معاشرے میں تربیت کریں لوگوں کی کہ اس کی برائیوں کو پہچان کر اس سے دور رہو، یہی کرنا پڑے گا۔ یہ چیز واپس نہیں جاتی، یہ جن بوتل سے نکل گیا یہ واپس نہیں جاتا۔ 95% اس سے اچھائی ہے،
5% جو ہر چیز کے اندر اچھائی اور برائی، گاڑی کے اندر اچھائی برائی ہے، تیزی سے آپ چلائیے وہ جا کر ٹکرا جائے گی۔ تو ہر نئی سائنسی تحقیق کے ساتھ، چاہے وہ ایٹم بم ہو، چاہے وہ نیوکلیئر فزکس ہو، اس کے اندر اچھائی برائی، یہ تو انسان ترازو خود بنا ہے کہ اچھا کیا اور برا کیا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس معاملے کے اندر ہم نے اپنے بچوں کی تربیت کرنی ہے کہ اچھا برا پہچانو ایک، اور فاسق کی خبر، میں نے پچھلے سال پارلیمنٹ کے اندر وہ اللہ تعالیٰ نے کی جو صورت ہے وہ بھی اس کا سیاق و سباق بھی وہاں بیان فرمایا کہ فاسق کی خبر کی تحقیق کر لو، کیونکہ فاسق کی خبر کا سب سے بڑا خمیازہ مسلمان نے خود بھگتا ہے۔ ویپنز آف ماس ڈسٹرکشن ایک فاسق کی خبر تھی، مگر اس سلسلے کے اندر جو مسلمانوں کے پاکستان کے مغرب میں جو تباہی ہوئی ہے وہ میں اور آپ جانتے ہیں، لاکھوں افراد شہید ہوئے، لاکھوں سارا جو مشرق وسطیٰ ہے اس کے اندر تباہی ہوئی۔ تو یہ میں آپ کے سامنے بات رکھ رہا تھا۔ میں مشکور ہوں عزت مآب محمد عبدالکریم العیسیٰ کا کہ انہوں نے طہارت کی طرف بھی نشاندہی کی، نصف ایمان ہے، اور فرمایا، یہ ایک حدیث بتائی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری جو فعل تھا وہ مسواک تھا، اور میں تو اس کو بڑا عام کرنے کی کوشش کرتا ہوں کہ طہارت سے پاکستان کے اندر بیماریاں رکیں گی بہت ساری، 22 احادیث ہیں تقریباً مسواک کے اوپر۔ اچھا، اور جب یہ کووڈ نہیں آیا تھا تب میں نے لوگوں سے کہا تھا اسلامک آئیڈیالوجی کونسل کے ذریعے کہ ہاتھ دھونا بہت بڑا کام ہے، جس کی وجہ سے کمیونیکیبل ڈیزیزز کم ہو جاتی ہیں، اور کووڈ میں آپ نے دیکھا پھر وہ کمپلسری ہو گیا۔ ہم نے اس سے 6 مہینے پہلے گفتگو کی تھی، اور میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے کی تھی کہ جی طہارت صفائی نصف ایمان ہے، اسی لیے نصف ایمان ہے، گیسٹرو انٹسٹائنل ڈیزیزز یہ سب کچھ طہارت سے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ روحانی طہارت اور جسمانی طہارت، روحانی طہارت کے اوپر میں تھوڑی سی گفتگو اس کے بعد کر لوں گا۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو اسوہ حسنہ کے اعتبار سے بڑی اہم چیز ہے وہ غریب کی قدر کرنا، یتامہ کی قدر کرنا، سمبولک ہے۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عید کی نماز پڑھانے جا رہے تھے تو ایک بچہ روتا ہوا نظر آیا، تو میں پوچھا کیا ہو تم کو؟ اس نے کہا جی بچوں نے، سب میرے دوستوں نے نماز بھی پڑھنے گئے ہیں اور صاف کپڑے پہنے، میں یتیم ہوں، میرا باپ نہیں ہے، تو میں یہیں پر ہوں۔ تو حضور اس کو پہلے گھر لے گئے، نماز کھڑی رہی، گھر لے گئے، نہلوایا، کپڑے پہنوائے، اور پھر اس کے بعد گئے۔ تو یہ ہے فکر۔ کوئی معاشرہ ترقی نہیں کر سکتا جب تک غریب کی فکر نہیں کرے گا، اور جن معاشروں نے غریب کی فکر کی ہے، پاورٹی ایلیویشن اگر چائنا میں ہوا ہے تو انہوں نے جناب کتنی بڑی قوم بن کر ابھرے۔ تو لہٰذا میرے نبی کا اور اسلام کا بنیادی پیغام یہ ہے کہ کمزوروں کی فکر کرو، غریب کی، یتامہ کی۔ قرآن کی آیات موجود ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب ان کو خیال تھا کہ اللہ مجھے بھول گیا، تو اللہ تعالیٰ نے پھر یاد دلایا کہ تم جب یتیم تھے تو ہم نے تمہیں نہیں پالا اس کو، اور تمہیں راہ نہیں دکھائی۔ تو لہٰذا یہ اسلامی اصولوں کی بنیاد ہے کہ کمزور کی فکر کرو۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کو جو مقام دیا وہ دنیا نے 1200 سال بعد دیا۔ میرے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو عورت کو وراثت دی، آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ مغرب کے اندر 20ویں صدی کے شروع تک یہ بات تھی کہ عورت مرد کی ملکیت ہے، اس کی کمائی مرد کی کمائی ہے، اس کی وراثت کوئی نہیں ہے، جو کچھ وہ جمع کر لے گی وہ اس کے مرد کا ہے۔ اور میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے عورت کو وراثت دی۔ تو دیکھیں اسلام اور مسلمان کے لیے راستہ کھلا 1400-1500 سال بعد۔ ہم نے جو اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو راستہ چھوڑا ہے تو اس کی وجہ سے مسلمان زوال پذیر ہوا۔ بالکل ذہن میں یہ دین مذہب یہ ساری انسانیت کے لیے ہے، یہ سارے کمزور طبقوں کے لیے ہے۔ اتنا امن والا مذہب ہے کہ قرآن کہتا ہے لکم دینکم ولی دین، کہ امن کے ساتھ رہو، تمہارا مذہب تمہارا دین تمہارے ساتھ، ہمارا مذہب ہمارے ساتھ۔ بہت بڑی بات ہے۔ میں آپ کے سامنے سختی جو بڑھتی چلی جا رہی ہے معاشروں میں اس کی طرف آپ کی توجہ دلانا چاہتا ہوں۔ سختی ہو نہیں سکتی انسان اگر ہمدردی اور محبت کے ساتھ کام کرے۔ یہ جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ سوتے ہوئے اٹھے تو جب کروٹ لی تو مسکرائے
تو شاید حضرت عمر، مجھے صحیح طرح سے یاد نہیں حدیث، معذرت خواہ ہوں، شاید حضرت عمر وہاں برابر میں بیٹھے ہوئے تھے، تو انہوں نے پوچھا میرے آقا آپ مسکرا کیوں رہے ہیں؟ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ میں سو رہا تھا تو خواب کے اندر حضرت جبرائیل مجھے جنت کے مدارس دکھانے لے گئے۔ تو پہلا درجہ وہ تھا، بڑے لوگ عیش کے ساتھ تھے، مزے میں تھے۔ میں پوچھا یہ کون سا درجہ ہے؟ تو حضرت جبرائیل نے فرمایا کہ یہ وہ درجہ ہے جس کے اندر لوگوں نے انصاف کروا لیا اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے، کہ جس کے حق میں جو چیز تھی وہ لے لی، جس نے برا بھلا کہا تھا اس کی نیکیاں مل گئیں، تو انصاف ہو گیا، جو لینا دینا تھا نیکیوں اور برائیوں کے اندر وہ ہو گیا۔ پھر دوسرے لیول پر لے گئے، وہ اور عالی شان تھا۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا یہ کون سا درجہ ہے؟ تو اس میں کہا، حضرت جبرائیل نے فرمایا کہ یہ وہ درجہ ہے جس میں لوگوں نے دوسروں کو معاف کیا، اور یہ اللہ کو پسند ہے۔ جنہوں نے کہا کہ جی ہم اس سے بدلہ نہیں لینا چاہتے، زندگی میں معاف کیا اور وہ اللہ کے سامنے بھی معاف کیا، تو وہ درجہ۔ تو لہٰذا درگزر کی بڑی اہمیت ہے۔ درگزر اگر نہیں ہوگا تو معاشرے کے اندر نفرت پھیلے گی۔ درگزر اگر نہیں ہوگا تو مجھے پتہ نہیں چلے گا کہ یہ آؤٹ آف کانٹیکسٹ گفتگو جو غیبت کے اعتبار سے اس میں چلتی ہے، کہ آؤٹ آف کانٹیکسٹ گفتگو کا مجھے پتہ ہی نہیں چلے گا، میں نے کیا کہا، کسی نے کیا سنا، تو لہٰذا معاف کرو۔ تو میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو ہر وقت معاف کیا کرتے تھے۔ کوئی اپنی بات آ کر سناتا تھا تو منہ پھیر لیتے تھے، چاہتے یہ تھے کہ سنے نہ۔ اور ہمارا کیا ہے، ہم اپنی ذاتی گفتگوؤں کو، ایک دوسرے کی گفتگو کو ریکارڈ کر کر دوسروں کو سنانا چاہتے ہیں۔ میں یہ جانتا ہوں کہ پرائیویسی کا حال تو یہ تھا، شاید حضرت عمر کے خلافت کا زمانہ تھا، کہ وہ ایک دروازہ کھٹکھٹایا، پرائیویسی کی بات کر رہا ہوں، دروازہ کھٹکھٹایا، اندر سے کچھ آوازیں آ رہی تھیں، بغیر اجازت کے 2-3 مرتبہ کھٹکھٹایا، بغیر اجازت کے اندر گئے۔ تو کچھ لوگ وہاں پر شراب نوشی کر رہے تھے، مگر حضرت عمر کو خیال آیا کہ میں نے پرائیویسی انکروچ کی، فوراً باہر آئے، دروازہ بند کیا، اور کوئی کسی کے اوپر سزا نہیں ڈالی۔ کیوں؟ کیونکہ وہ پرائیویٹ چیز تھی۔ یہ جو آپ اپنے دوستوں کے ساتھ گفتگو کرتے ہیں، اپنی ماں کے ساتھ گفتگو کرتے ہیں، اپنی بیوی کے ساتھ گفتگو کرتے ہیں، اس میں پرائیویسی کا تو بہت بڑا عنصر ہے۔ میرے متعلق آپ اگر آج گھر جائیں گے اور گفتگو کریں گے تو میرے کانوں کے لیے وہ بھی نہیں ہوگی، کسی کو حق نہیں پہنچتا کہ وہ باہر نکالے۔ مگر میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں، انسان جس طرف جا رہا ہے کل کو کوئی پرائیویسی نہیں ہوگی۔ صرف یہ کیفیت آ جائے گی کہ لوگ پہچان لیں گے کہ ہر انسان ایسا ہی ہے، فرشتے نہیں ہیں، سب انسان گناہ گار ہیں کسی نہ کسی لیول پر۔ اور سارے نبی آپ کو معلوم ہے سب اللہ سے مغفرت مانگتے رہتے ہیں کہ اللہ، نبی مانگتے رہیں تو انسان کا تو کیا مقام۔ تو میں آپ کے سامنے یہ بات کہنا چاہتا تھا، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو پولرائزیشن ہے، یہ نفرت کا جو معاملہ ہے، اس کو ہم اپنے پاس سے دور کریں۔ اور میں اسمبلی میں بھی بات کی تھی، میں آپ کے سامنے، آپ کی سمع خراشی ہوگی، مگر ایک بات رکھوں کہ جن لوگوں نے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے حوالے سے ڈوب کر محبت کا پیغام دیا، تو یہ بھی یاد رکھیے کہ ہندوستان میں اگر اسلام زیادہ پھیلا تو زیادہ پھیلنے میں وہ محبت کا پیغام بھی تھا۔ یہاں تو تلوار کے ذریعے تو کچھ بھی نہیں آیا نا، محبت کا پیغام تھا۔ رومی نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں سرشار یہ بات رکھی، محبت کے حوالے سے یہ بات رکھی کہ نبی کا پیغام یہ ہے کہ اپنے آپ سے بھی محبت کرو، اپنے دل کا آئینہ صاف۔ پہلے 8 درجے میں نے جو پڑھا تو مجھے اندازہ ہوا کہ رومی نے 8 درجے بتائے انسان سے محبت کے، اور میرے نبی کے حوالے سے بتائے اور اللہ کے حوالے سے بتائے۔ تو انہوں نے کہا کہ سب سے پہلے اپنا دل صاف کرو، دل کا آئینہ صاف کرو، تمہیں نظر آئے، اپنے عیب نظر آئیں ان کو ٹھیک کرو، تزکیہ نفس کرو، اپنے آپ کو صاف کرو تو تمہیں دنیا نظر آئے گی اچھی طرح سے۔ پھر اس کے بعد کیا کرو؟ پھر اس کے بعد یہ کہ اپنے گھر میں محبت کرو، اور گھر میں محبت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ پیسہ کما کر گھر میں لاؤ۔ اپنے گھر سے محبت کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اپنے بچوں کو اگلی دنیا کے لیے، اگلے راستوں کے لیے، جب تم زندہ نہیں ہوگے اس وقت کے لیے، اچھائی کے لیے تیار کرو۔ اپنے گھر سے محبت، سب سے بڑی محبت اپنی اولاد کے ساتھ یہی ہے کہ اچھا اخلاق آ جائے اس کو۔ مال و دولت محبت نہیں ہے، آزمائش ہے، اخلاق محبت ہے۔ تو اپنے گھر سے محبت کرو۔ پھر تیسرے یہ کہ اپنے پڑوسیوں سے محبت کرو۔
पड़ोसी तक 40 मकानों तक मोहब्बत करो, तीसरा दर्जा। चौथा ये कि फिर अपनी कौम और वतन से मोहब्बत करो, मगर कौम और वतन से मोहब्बत इसलिए नहीं कि दूसरों के साथ तुम नफरत करो। कौम और वतन से मोहब्बत ये कि अपनी कौम को उठाओ, कौम की तरबियत करो। और मैं आज आपसे पाकिस्तान के लिए यही भीख मांगने आया हूँ कि अपनी कौम से मोहब्बत करो। पांचवा दर्जा, फिर रूमी कहता है फिर इंसानियत के साथ मोहब्बत करो। बड़ी बात, ये मेरे नबी के रास्ते की मोहब्बतें हैं। इंसानियत से मोहब्बत करो। ये जो जंगें आप देख रहे हैं जिसमें क़िताल होता है, जिसमें बुरा लाखों करोड़ों को मार देते हैं, पहली जंग अजीम, दूसरे जंग अजीम, यूरोप की जंगें, 30 साल की जंग, 100 साल की जंग, ये जो जंगें हैं ये इंसानियत के साथ मोहब्बत नहीं है। तो पांचवी चीज़ जो रूमी कहता है वो इंसानियत के साथ मोहब्बत। नरमी करो लोगों के साथ, नफ़रतें नहीं, इंसानियत के साथ मोहब्बत करो। छठी चीज़ जो आजकल एनवायरनमेंट के एतबार से अहमियत है, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते थे कि पानी एहतियात से इस्तेमाल करो। अगर वज़ू करने भी जा रहे हो तो दरिया के साथ भी पानी एहतियात। ये क्या है? ये पानी के साथ मोहब्बत, ये अल्लाह की बनाई हुई चीज़ों से, हर चीज़ से, चाहे जानदार हो चाहे बेजान हो। आप देख रहे हैं आजकल एनवायरनमेंट, कार्बन डाइऑक्साइड, ग्लोबल वार्मिंग, ये क्या है कि ये हमने दुनिया के साथ, अल्लाह की बनाई हुई कायनात के साथ, अल्लाह की बनाई हुई चीज़ों के साथ जब मोहब्बत नहीं की तो हम वहाँ पहुँचे। तो लिहाजा अल्लाह की फिर सातवीं चीज़ ये है कि मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करो। क्या बात है! यानी ये सारे रास्ते उसी ने दिखाए, उसकी मोहब्बत में कायनात बनी। तो मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करो और फिर तुम्हारा रास्ता खुलता है अल्लाह से मोहब्बत का। तो ये जो 8 मदारिज हैं, मैं समझता हूँ कि ये बड़े अहम हैं मेरे लिए, एक मोहब्बत की फ़िज़ा पैदा करने के एतबार से। और दुनिया आज किस चीज़ की तलाश में है? दुनिया के अंदर इंसानी ताल्लुकात वेस्टेड इंटरेस्ट पर हैं, एक्सप्लॉयटेशन पर हैं, लूट मार पर हैं, कौमों को दबाने पर हैं, कौमों के साथ वो निज़ाम राइज करने पर है जिसमें कौमों का एक्सप्लॉयटेशन हो। तो दुनिया आज मांगती है अक़दार की सियासत, वर्ल्ड ग्लोबल ऑर्डर जिसमें इंसाफ भी हो और अक़दार भी हो। और किसी के पास वो नुस्खा नहीं है जो नुस्खा मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया, किसी के पास नहीं। दुनिया आपसे मांग रही है, मगर आप पहले अपने वतनों के अंदर तो करें। सिर्फ क्लेम चंद लोगों का, चंद उलमा का, एक माइनॉरिटी का क्लेम, बातों पर दुनिया मुतमईन नहीं होती, किरदार पर और अमल पर होती है। तो लिहाजा दुनिया जो चीज़ मांग रही है वो आपके पास है। आप अगर देने को लिए तैयार हैं, आप अगर अपने ऊपर पहले लागू करेंगे फिर आप देंगे। और मुझे इस वजह से यकीन है कि मैं समझता हूँ कि मैं अपने नबी का रास्ता अगर चुन लूँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो मुझे यकीन है, मेरा ईमान है, मैं आखिरी बात आपसे, मेरा ईमान है कि पाकिस्तान को दुनिया की ताकतवर तरीन रियासत बनने से कोई रोक नहीं सकता। इतनी मजबूत ये उसवे हसना है। तो ये मैं आपके साथ अपील कर रहा हूँ कि अपने आप को अगर हम बदलना शुरू करें इसे मोहब्बतों के साथ, तो दुनिया, पाकिस्तान पहले बदलेगा और दुनिया बाद में बदलेगी। शुक्रिया ख्वातीन हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी खिताब कर रहे थे 2 रोज़ा बैनुल अक़वामी सीरतुन नबी कॉन्फ्रेंस से। उन्होंने कहा कि अखलाकियात ही इंसानी मुआशरे में रब्त पैदा करती है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकिसारी का अजीम मुज़ाहिरा किया। जिस मुआशरे में कानून की अमलदारी हो रही हो वही तरक्की करता है। इस्लाम में दरगुज़र को बहुत ज़्यादा अहमियत दी गई है। इस्लाम इंसानियत से मोहब्बत का दर्स देता है और इस्लाम ही अमन का मज़हब। हुज़ूर अक़दस ने पानी के ज़िया से भी मना फरमाया है। जी नाज़रीन, खबरनामे के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। कायद मुस्लिम लीग नून मोहम्मद नवाज शरीफ की बातचीत के चंद लम्हात। मुझे समझ नहीं आता कि मुझसे इंतकाम लेते लेते आज आपने पाकिस्तान का भट्टा बिठा दिया है। किसने आपको पाकिस्तान से इंतकाम लेने का कहा था? मुझसे इंतकाम लेते लेते आज आपने पाकिस्तान का भट्टा बिठा दिया। यानी मुझसे तो इंतकाम लेना था ले लेते, लेकिन पाकिस्तान से आपको इंतकाम लेने के लिए किसने आपको ये कहा? हर चीज़ महंगी हुई है। इमरान खान के दौर में, मेरे दौर तक अवाम खुश थे, मुतमईन थे। हमें 5 अरब डॉलर पेश किए गए, लेकिन हमने कहा एब्सोल्युटली नॉट। पाकिस्तान की इज्जत पर कोई समझौता नहीं।
مشتری میں $5 بلین پیش کر دیا گیا ہمیں. ہم نے کہا اس پہ بھی ایبسلوٹلی ناٹ. پاکستان کی اپنی غیرت ہے, اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا. سابق وزیراعظم محمد نواز شریف کا مریم نواز کی بہادری کا اعتراف. مریم نے بہادر بیٹی کی طرح اپنے والد کا ساتھ دیا, مجھے اس پر فخر ہے. اللہ تعالیٰ کا بڑا شکر ہے, آج مریم میرے ساتھ بیٹھی ہیں تو مجھے وہ سب مناظر یاد آ رہے ہیں جو پاکستان پہ جا کے ایئرپورٹ پہ اترتے ہی جو انہوں نے ہمارے ساتھ جو حال کیا وہ آپ کے سامنے ہے. جیسے کہ ایک بہادر بیٹی اپنے باپ کا ساتھ دیتی ہے, مریم نے وہ ثبوت دیا ہے. ماشاءاللہ مجھے فخر ہے مریم پہ. میرے بھائی شہباز شریف صاحب بھی اس کے معترف ہیں. شہباز شریف صاحب نے پبلکلی بہت زیادہ اس کو اپریشیٹ بھی کیا. پارٹی ماشاءاللہ اس معترف ہے اس بات کی. سابق وزیراعظم محمد نواز شریف نے اپنی گفتگو میں کہا کہ میری والدہ مجھ سے خصوصی محبت کرتی تھیں. میری والدہ صاحبہ کا میں آپ کو ایک بات بتاؤں, وہ مجھ سے خصوصی پیار کرتی تھی. پنڈی والی جیل ہے, وہاں آ کے جب مجھے ہفتے میں ایک دفعہ جب ملتی تھی تو مجھے کہتی تھی میں نے اب تمہارے بغیر واپس نہیں جانا. کہ نہیں ہم نہیں کر سکتے. ان کے نہیں, پھر میں بھی ان کے ساتھ یہاں رہوں گی سیل میں, مجھے بھی یہیں رکھ دو. پھر شہباز صاحب کو یہ گرا ہی رہا ہے ہمیشہ کہ آپ سے امی زیادہ پیار کرتی تھی کیونکہ آپ پلیٹھی کے ہیں. جب انہوں نے جان دی تو بالکل میرے ہاتھوں میں تھی. میں ان کے سراہنے بیٹھا ہوا تھا جب وہ سسکیاں لے رہی تھیں اور میں ودن منٹس وہ پھر فوت ہو گئی. شہباز شریف اور صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی نے قوم کو عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ کی پیروی کر کے ہی دنیا اور آخرت میں سرخرو ہو سکتے ہیں. انہوں نے کہا کہ نبی کریم کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بدولت انسان کو خالق تک رسائی کی معرفت نصیب ہوئی. وزیر اعظم اور صدر مملکت نے کہا کہ رسول کریم کی بعثت سے حق اور باطل کا فرق واضح ہو گیا اور جہالت کے اندھیروں کی بساط پلٹ گئی. سیرت طیبہ پر عمل ہی دنیا اور آخرت میں کامیابی کی ضمانت ہے. ناظرین، اسلام آباد میں 2 روزہ سیرت کانفرنس جاری ہے جس میں ملک بھر سے مختلف مکاتب فکر کے علماء کرام اور مذہبی اسکالرز سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مختلف پہلوؤں پر روشنی ڈال رہے ہیں. وفاقی وزیر برائے مذہبی امور مفتی عبدالشکور کہتے ہیں کہ امت مسلمہ کو درپیش چیلنجز کا حل اسلام کے اصولوں اور سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل پیرا ہونے میں ہے. اسلام آباد 2 روزہ سیرت کانفرنس کے افتتاحی سیشن سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر برائے مذہبی امور نے کہا کہ نبی پاک کی ذات پوری انسانیت کے لیے رحمت ہے. انہوں نے کہا کہ اسوہ حسنہ پر عمل کر کے دنیا اور آخرت میں کامیابی سمیٹی جا سکتی ہے. اسوہ حسنہ میں دکھی انسانیت کی بھلائی کا درس دیا گیا ہے. کوئٹہ سمیت صوبہ بلوچستان بھر میں آج عید میلاد النبی بھرپور مذہبی جوش و جذبے اور عقیدت و احترام سے منائی جا رہی ہے. وزیر اعلیٰ بلوچستان میر عبدالقدوس بزنجو، قائم مقام گورنر بلوچستان میر جان محمد جمالی، قائم مقام اسپیکر بلوچستان اسمبلی سردار بابر خان موسیٰ نے عید میلاد النبی کی مناسبت سے اپنے خصوصی پیغامات جاری کرتے ہوئے مسلمانوں کو مبارکباد پیش کی ہے اور کہا ہے کہ ہمیں اسوہ حسنہ کی مکمل پیروی کرتے ہوئے اپنے اندر اتحاد، عفو و درگزر، برداشت، مذہبی رواداری کو فروغ دینا چاہیے. کوئٹہ میں دن کا آغاز پاک فوج کی جانب سے 21 توپوں کی سلامی سے کیا گیا، جبکہ نماز فجر میں ملک کی سالمیت، خوشحالی اور ترقی اور سیلاب سے متاثرہ افراد کے لیے خصوصی دعاؤں کا اہتمام کیا گیا.
ناظرین یہاں پر آپ کو بتائیں کہ شہر قائد میں بھی جشن میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی تقریبات جاری ہیں. شہر میں سینکڑوں مقامات پر لنگر کا اہتمام بھی کیا گیا ہے. اسی حوالے سے مزید تفصیل جانیں گے اپنے نمائندے سہیل جمالی سے. سہیل ہمیں اس حوالے سے مزید آگاہ کیجیے گا. کراچی کی ایک روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کی خوشی میں، جشن میلاد النبی کی خوشی میں ایسے لوگوں کے لیے لنگر کا اہتمام کیا جاتا ہے جو بعد میں جلوس میں شرکت کرتے ہیں، درود و سلام کی محفلوں میں شریک ہوتے ہیں. آج جب صبح کا آغاز ہوا ہے تو فجر کی نماز کے بعد ملکی سلامتی کے لیے دعائیں مانگی گئی ہیں. اس بات کا عزم کا اظہار کیا گیا ہے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقوں کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش کریں گے تاکہ دنیا اور آخرت کی نجات مل سکے. شہر میں بہترین سیکیورٹی کا انتظام کیا گیا ہے. نمائش چورنگی پہ چونکہ مرکزی جلوس برآمد ہوگا جو بولٹن مارکیٹ سے آئے گا ظہر کی نماز کے بعد، اس کے بعد نمائش چورنگی پر نشتر پارک میں درود و سلام کی محفل ہوں گی جہاں پہ علماء کرام اور خطیب حضرات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی، ان کی جد و جہد، ان کے کار نبوت اور ان کے عظیم مشن کے مختلف روشن پہلوؤں پر روشنی ڈالیں گے تاکہ لوگوں کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کی خواہش پیدا ہو سکے. جی یہ الحمدللہ تیاری جو ہے وہ مطلب صرف سڈنلی ہوتی ہے، 2-4 دن ہی الحمدللہ ہو جاتی ہے اور اس میں کوئی کسی قسم کا کوئی کنٹریبیوشن، چندہ، ڈونیشن نہیں لیتے ہم لوگ. آقا نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے انسانیت کے لیے، بنی نوع انسان کے لیے، ایک دوسرے سے محبت، بھائی چارگی اور فروغ دینے کے لیے اس انسانیت کو کہ جس کا درس ہم ایک چھوٹی سی اس تقریب کے تحت سامنے دکھاتے ہیں لوگوں کو. عاشقان رسول سے یہ علاقہ بھر جاتا ہے. شہر کے مختلف علاقوں میں یہ ضلع وسطی اور ضلع غربی کے سنگم پر واقع ہے. اورنگی ٹاؤن، بلدیہ، سائٹ ایریا، نارتھ ناظم آباد، نیو کراچی، نارتھ کراچی اور منگو پیر، سرجانی اور دوسرے علاقوں سے یہاں پر جلوس آتے ہیں جو بعد میں مرکزی جلوس میں شامل ہوتے ہیں اور نشتر پارک میں جس کے بعد درود و سلام کی محفل ہوگی جہاں پر علماء کرام اور خطیب حضرات نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت پر روشنی ڈالیں گے. آزاد کشمیر میں بھی عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انتہائی عقیدت اور احترام کے ساتھ منائی جا رہی ہے. آزاد کشمیر بھر میں شہروں اور قصبوں میں ریلیاں نکالی جا رہی ہیں. مظفر آباد میں مرکزی ریلی سلطانی مسجد سے نکالی گئی. شہر کے گرد و نواح سے عاشقان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چھوٹی چھوٹی ریلیوں کی شکل میں مرکزی جلوس میں شامل ہوتے رہے. جلوس کے راستوں میں جھنڈیوں اور آرائشی محرابوں کو سجایا گیا. جلوس قدیم روایتی راستوں سے ہوتا ہوا یونیورسٹی گراؤنڈ پہنچے گا جہاں سیرت کانفرنس کا انعقاد کیا جائے گا. عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موقع پر سخت حفاظتی اقدامات کیے گئے ہیں. مٹیاری میں جشن عید میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مذہبی جوش اور جذبے سے منایا جا رہا ہے. ریلیوں کے ساتھ جلوسوں اور محفل میلاد کا اہتمام بھی جاری ہے. عاشقان رسول کی جانب سے ریلیوں میں مٹھائیاں بھی تقسیم کی جا رہی ہیں. تفصیل آپ کو بتائیں گے افتخار عادل. ملک بھر کی طرح مٹیاری ضلع کے چھوٹے بڑے شہر حالہ بٹشاہ نیوسید آباد، اڈیرولال، خیبر اور پرانا حالہ دیگر مقامات پر جو ہے عاشقان رسول کی جانب سے ریلیوں کا انعقاد کیا گیا ہے. اس میں جو ہے مٹھائیاں بھی تقسیم کی جا رہی ہے اور جو ہے مرحبا یا مصطفیٰ، جشن آمد رسول کے فلک شگاف نعرے بھی لگائے جا رہے ہیں. نہ صرف یہ بلکہ اس کے ساتھ ساتھ مختلف مقامات پر قرآن پاک کی محفلیں، درود کی محفلیں بھی سجائی گئی ہیں جہاں پر جو ہے لنگر بھی تقسیم کیا جا رہا ہے اور جو ہے مٹھائیاں بھی تقسیم کی جا رہی ہیں اور سبیلیں بھی لگائی گئی ہیں. مٹیاری ضلع کے بڑے شہر حالہ میں جلسے کا بھی انعقاد کیا گیا ہے جس میں جو ہے علماء کرام کی جانب سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی پہ روشنی ڈال کر زبردست خراج عقیدت بھی پیش کیا جا رہا ہے. سیکیورٹی کے حوالے سے بھی پولیس کی جانب سے ہائی الرٹ انتظامات بھی کیے گئے ہیں. مٹیاری ضلع بھر کے مختلف چوراہوں، گلیوں کے علاوہ سرکاری اور نجی عمارتوں پر بھی چراغاں کیا گیا ہے. دوسرے شہروں کی طرح پیر محل میں بھی رحمت للعالمین خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا جشن ولادت انتہائی مذہبی عقیدت اور احترام سے منایا جا رہا ہے. رپورٹ کر رہے ہیں محمد نعمان چودھری. ملک کے دوسرے شہروں کی طرح پیر محل میں بھی جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بڑے شان و شان طریقے سے منایا جا رہا ہے. حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ محبت اور عقیدت کا اظہار کرنے کے لیے گلی محلوں اور گھروں کو جو ہے وہ برقی کمکموں اور سبز جھنڈیوں کے ساتھ سجایا گیا ہے. ربیع الاول کے آغاز سے ہی شہر بھر کی مساجد کو نہایت خوبصورت انداز سے سجانے کے ساتھ ساتھ درود و سلام اور محافل کا بھی اہتمام کیا جاتا ہے. جشن میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر سال مذہبی جوش و جذبے کے ساتھ ہم مناتے ہیں اور انشاءاللہ ہر سال مناتے رہیں. ربیع الاول کا دن ہے. صاحب کا معاملات کو مد نظر رکھتے ہوئے آج پور جوش و خروش کے ساتھ ربیع الاول کا دن منایا جا رہا ہے.
हर गली मोहल्ला जो अल्लाह के नबी की मोहब्बत में वो सजाया गया है। मरकजी जुलूस अल्लाह वाला चौक से शुरू हुआ जो कि गौसिया चौक तक पहुंचा, जिसकी क़यादत मुफ्ती अब्दुल्ला चिश्ती, कारी मंजूर और मुफ्ती वसीम सियालवी कर रहे हैं। आशिकान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी तादाद बैजेस और झंडियां उठाए हुए जुलूस में शरीक हो रहे हैं। हर साल की तरह इस बार भी धूमधाम से मना रहे हैं और इंशाअल्लाह ताला जब तक ज़िंदगी है इंशाअल्लाह इसी तरह सरकार के आमद के जश्न को मनाते रहेंगे। तहसील भर के तमाम जुलूस और रैलियां मरहबा या मुस्तफ़ा के नारों से गूंजती हुई उस्माने गनी चौक पहुंचकर मरकजी जुलूस में शामिल हो रही हैं। ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मरकजी जुलूस गौसिया चौक से होता हुआ अल्लाह वाला चौक पहुंचेगा। वहां पर महफिल नात जो है उसका इनकाद किया जाएगा। महफिल नात के मुकाबला जात होंगे और जो उलमा इकराम है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत बयान करेंगे। नाज़रीन, मुल्क के दीगर हिस्सों की तरह लोधरा में भी रहमतुल्लिल आलमीन खातिमुन नबीयीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जश्न विलादत मजहबी अक़ीदत और एहतराम से मनाया जा रहा है। मरकजी मिलाद मुस्तफ़ा कमेटी का जुलूस शहर की सड़कों पर रवाना है। तफसील आपको बताएंगे अब्दुल्ला डाहा। मुल्क भर की तरह लोधरा में भी जश्न ईद मिलादुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शायान शान तरीके से मनाया जा रहा है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपनी मोहब्बत और अकीदत का इज़हार करने के लिए शहर भर की गली मोहल्लों और घरों को सब झंडों और बरकी रोशनियों से सजाया गया है। रबीउल अव्वल के आगाज़ से ही मरकज़ी मिलाद मुस्तफ़ा कमेटी की तरफ से शहर भर की मसाजिद को नहायत खूबसूरत अंदाज से सजाने के साथ दरूद व सलाम और महफिल नात का एहतमाम किया जा रहा है। 12 रबीउल अव्वल का जुलूस रवां दवां है और मरकज़ी अंजुमन ताजरान और लोधरा की ताजर बरादरी ने हर साल की तरह इस साल भी गलियों और बाज़ारों को खूब सजाया है। ये जुलूस का मकसद, इस रैली का मकसद होता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम पर अमल पेरा हो। शुक्रिया। मरकज़ी मिलाद मुस्तफ़ा कमेटी का जुलूस गौसिया चौक लोधरा से शुरू हुआ, जिसकी क़यादत रुकन सूबाई असम्बली पीर सैयद रफ़ीउद्दीन शाह बुखारी, पीर सैयद मार इमाम हक्की और पीर सैयद मज़हर अल हक बुखारी कर रहे हैं। जुलूस के रास्ते में 12 जगहों पर स्टेज बनाए गए हैं, जहाँ उलमा कराम सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान करेंगे और नात खानी होगी। अल्लाह के फजल करम से आज अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें एक मरतबा फिर 12 रबीउल अव्वल का बाबरकत दिन अता फरमाया, ताकि हम अपने हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की विलादत का जश्न मनाकर अपने आप को अल्लाह की रहमत के और ज़्यादा करीब कर लें। ये खुशी का जुलूस है, सब पूरे मुल्क में जुलूस निकाले जा रहे हैं। ये शाकान रसूल का मोहब्बत का सबूत है। मरकज़ी जुलूस के रूट पर सफाई सुथराई के साथ सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम किए गए हैं। जुलूस मुल्तान रोड बावलपुर से गुजरता हुआ करोड़ पका रोड जाएगा और वहाँ से सीए स्टाफ रोड से मेन बाजार से होता हुआ गौसिया चौक पर आकर ख़त्म हो जाएगा। उधर रहीम यार खान में भी रहमतुल्लिल आलमीन खातिमुन नबीयीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जश्न विलादत मजहबी अक़ीदत और एहतराम से मनाया जा रहा है। निज़ामत बाकिर से शुरू होने वाला मिलाद मुस्तफ़ा, इसका जुलूस शहर की सड़कों पर रवा दवा है। तफसील बता रही हैं अशफाक अहमद। मुल्क भर की तरह रहीम यार खान में भी जश्न ईद उल मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शायान शान तरीके से मनाया जा रहा है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत और अकीदत का इजहार करने के लिए शहर भर के गली मोहल्लों और घरों को सबज झंडों और बरकरी रोशनी से सजाया गया है। रबीउल अव्वल के आगाज़ से ही मरकज़ी अंजुमन मिलादुल नबी की तरफ से शहर भर की मसाजिद को नहायत खूबसूरत अंदाज से सजाने के साथ दुरूद व सलाम और महफिल नात का एहतमाम किया जा रहा है। हम सब मुसलमानों पे फ़र्ज़ बनता है कि आज के दिन हम कोशिश करें कि खुशी मनाएं और ये कोशिश करें कि उनके इसवाए हसना पे चलने के लिए और अपनी ज़िंदगियों में उनकी जो तालीमात है उन पर अमल पैरा होने की कोशिश करें। मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमसे तकाजा करता है कि हम दुनिया परस्ती के बजाय खुदा परस्ती इख्तियार करें और नफ़रत व सबियत की को आब रहमत से बुझा डालें। सादिक बाजार से शुरू होने वाला मिलाद मुस्तफ़ा के मरकज़ी जुलूस में उलमा कराम, सियासी और समाजी रहनुमाओं समेत आशिकान रसूल की बड़ी तादाद शरीक है। जुलूस के रास्तों पर शहर की जानब से नज़र व न्याज का सिलसिला भी जारी है। शहर के मुख्तलिफ इलाकों से निकलने वाले मिलाद रैलियाँ मरकज़ी जुलूस में शामिल हो रही हैं। मेरा पैगाम है उम्मत मुसलमान को, मेरे पाक नबी अलैहिस्सलाम की सीरत को भी अपनाया जाए। जब तक मिलाद मुस्तफ़ा और सीरत मुस्तफ़ा दोनों पहलू इकट्ठे ना होंगे उस वक्त तक हम कामिल और अकमल मुसलमान नहीं बन सकते। रहीम यार खान में जश्न ईद उल मिलादुन नबी का बरकती जुलूस शाही रोड, सादिक बाजार, स्कूल बाजार से होता हुआ स्कूल बाजार पुल पर पहुंचेगा, जहां उलमा कराम सीरतुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान करेंगे और नौत खानी होगी। जुलूस के रूट्स पर सफाई सुथराई के साथ सिक्योरिटी के भी फुल प्रूफ इंतजाम किए गए हैं।
वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने खाद और बिजली की कीमतों से मुतल्लिक ज़रई शोबे को दरपेश मसाइल के हल के लिए पैकेज को जल्द हतमी शक्ल देने की हिदायत की है। लाहौर में वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत किसान पैकेज के हवाले से इजलास हुआ। इजलास में फैसला किया गया कि गंदम की इमदादी कीमत के मामले पर इक़्तिसादी राबता कमेटी और वफाकी काबीना के इजलास में गौर किया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि किसानों के मसाइल को तरजीही बुनियादों पर हल करने के लिए सब्सिडी पैकेज पर सूबों के साथ भी मुशावरत की जाएगी। वज़ीर-ए-आज़म ने इजाफी पैदावार के लिए खुर्दनी तेल के बीज पर भी सब्सिडी देने की हिदायत की। इजलास में किसान पैकेज से मुतालिक मुमकिना फैसलों के लिए आला सतह कमेटी की तश्कील का फैसला भी किया गया। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने हिदायत जारी की है कि सर्दियों में घरेलू सारिफिन को बिला तातुल गैस की फराहमी को यकीनी बनाया जाए। लाहौर में होने वाले इजलास में वज़ीर-ए-आज़म को गैस की तलब और रसद से मुतल्लिक उमूर के बारे में ब्रीफिंग दी गई। मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि बरामदी शोबे को सहूलतों की फराहमी भी तरजीह है। टेक्सटाइल मिल्स को गैस सप्लाई से मुतल्लिक दरपेश मसाइल के हल के लिए कमेटी बनाई जाए ताकि पैदावारी सलाहियत में इजाफा किया जा सके। इजलास में बिजली की लोड शेडिंग के दौरानियों को मौजूदा सतह पर बरकरार रखने का फैसला किया गया। वज़ीर-ए-आज़म ने जनवरी में काश्तकारों की ज़रूरियात मद्देनज़र रखते हुए मजीद खाद दरामद करने के लिए भी हिदायत जारी की। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि पाकिस्तानी रुपए का डॉलर के मुकाबले में बेहतरीन कारकर्दगी दिखाने वाली वर्ल्ड करेंसी बनना अल्लाह ताला का करम है। अपने ट्वीट में वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि एक हफ्ते में रुपए की कदर में 3.9% इजाफा खुशाइंद है। उन्होंने कहा कि वज़ीर ख़जाना इसहाक डार की मेहनत रंग ला रही है। इमरान खान की तबाह करदा मईशत वापस पटरी पर आ रही है। वफाकी वज़ीर ख़जाना इसहाक डार की बेहतरीन मुआशी पॉलिसियों की बदौलत पाकिस्तानी रुपया मुस्तहकम हो रहा है और दुनिया की बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाली करेंसी बन गया है। एक जरीदे की रिपोर्ट के मुताबिक जब से वज़ीर ख़जाना इसहाक डार ने ओहदा संभाला है, पाकिस्तानी रुपया डॉलर के मुकाबले में मजबूत हो रहा है। जुम्मे को खत्म होने वाले कारोबारी हफ्ते के दौरान डॉलर के मुकाबले में रुपये की कदर 3.9% इजाफा हुआ और ये 219 रुपये 92 पैसे पर आ गया है। रिपोर्ट के मुताबिक जब से वज़ीर ख़जाना मोहम्मद इसहाक डार वतन वापस आए हैं, जुम्मे से मुसलसल 11वां वर्किंग डे था जिसमें रुपये की कदर में इजाफा हुआ। रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर ख़जाना डॉलर के मुकाबले में रुपये को मजबूत बनाने के लिए अपनी पुरानी पॉलिसी पर अमल पैरा हो गई हैं। जुलाई से अब तक रुपये के मुकाबले में डॉलर कम तरीन सतह पर है। वज़ीर ख़जाना सेनेटर मोहम्मद इसहाक डार ने कहा है कि इमरान खान ने सियासत में मनफी रुझानात और मुनाफरत को परवान चढ़ाया। PTI ने मईशत को तबाही के दहाने पर पहुंचाया। निजी टीवी चैनल से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि पॉलिसियों के तसलसल के लिए मीसाक मईशत वक्त की ज़रूरत है। 2013 में पहले बजट में मैंने 3 साल का मीडियम टर्म फ्रेमवर्क भी दिया, बजट भी दिया फिस्कल ईयर 2013-14 का, और उस वक्त से मैं कोशिश करता रहा कि जैसे हमने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी किया था, पहले शहीद मोहतरम बेनज़ीर भुट्टो और मियां नवाज शरीफ के दरमियान हुआ, उसके बाद तमाम पॉलिटिकल लीडर्स हैं इंक्लूडिंग इमरान खान केम टू लंदन, दे साइंड एंड एंडोर्स्ड। तो मैं कहता हूँ उसी तरह चार्टर इकोनॉमी का, क्योंकि इतनी पोलराइजेशन होती जाए, अब तो आसमान पे पहुँच गई है। इवन 2013 में भी, 9 साल पहले की बात कर रहा हूँ, तो मेरी कोशिश थी कि हम इसको इंसुलेट कर लें फ्रॉम पेटी पॉलिटिक्स और वी सिट टुगेदर, वी फिक्स द गोल्स, वी नो व्हाट, उसको कम से कोई ना छेड़े। वज़ीर ख़जाना ने कहा कि बिजली की कीमतें कम करने की तजवीज़ ज़ेर गौर है। करेंसी मार्केट में डॉलर की कदर मज़ीद कम होगी। प्लान नहीं था, पॉलिसीज नहीं थी, देवर इन प्रॉब्ली सम मिस अंडरस्टैंडिंग, तो आके उन्होंने वो बस इंतकामी सियासत शुरू कर दी। अगर ये पुरानी पॉलिसीज को फॉलो कर लें, अपनी मर्जी से करते। अब ये तो आपको याद है असद उमर ने जब फैसला हुआ कि IMF में जाना और इन्होंने छोड़ा हुआ था खुला, उनको पता था कि वो कहते खुला छोड़े, तो इन्होंने कहा जी हमने रुपया खुला छोड़ा हुआ, मतलब ही डिड नॉट रियलाइज के व्हाट डैमेज पाकिस्तान वुड सफर। मुझे हमेशा से क्लैरिटी है कि इसके इतने बुरे, मैं कहता हूँ मदर ऑफ इकोनॉमिक इवल इज डिवैल्यूएशन। इससे आपकी आई ऑलवेज बीन सपोर्टर ऑफ स्टेबल करेंसी। खबर देंगे आपको गिलगित बल्तिस्तान के ज़िला आमिर के इलाके चिल्लास में मकान की छत गिरने से 9 अफराद जाँ बहक हो गए हैं। ये वाक़या गुज़श्ता रात चिल्लास शहर से 30 किलोमीटर दूर बोनरदास के मकाम पर पेश आया है। मरने वालों में माँ और उसके 4 बेटे और 4 बेटियां शामिल हैं। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने चिल्लास के इलाके बोनरदास में मकान की छत गिरने से 9 अफराद जाँ बहक होने पर इजहार अफसोस किया है। अपने ट्वीट में उन्होंने मुतासरा ख़ानदान से ताज़ियत करते हुए अल्लाह ताला से मरहूमीन की मग़फ़िरत और लवाहिकीन को सब्र जमील की दुआ की है।
अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कासिम अली। नाजरीन, आपको बताएं कि महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 12 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क, जबकि मुल्क के जुनूबी और वस्ती इलाकों में मौसम गर्म रहेगा। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क, जबकि मुल्क के वस्ती और जुनूबी इलाकों में मौसम गर्म रहा। ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत सिब्बी, तुरबत और लसबेला में 40 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। मुल्क के बालाई इलाकों में मौसम सर्द रहने की पेशगोई की गई है। मौसम का हाल आप जान चुके हैं, रुख करेंगे वापस मेन डेस्क का। बहुत शुक्रिया, हमारी तफसीलात से आगाह कर रहे थे मौसम की कासिम। नाज़रीन, पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज डाक का आलमी दिन मनाया जा रहा है। इसी हवाले से लाहौर से वर्दा सलीम की खुसूसी रिपोर्ट मुलाहिजा कीजिए। हर साल 9 अक्टूबर को डाक का आलमी दिन मनाया जाता है। इस दिन को मनाने का मकसद डाक के निज़ाम और इसकी खिदमात के हवाले से शऊर और अहमियत को उजागर करना है। दौरे हाजिर में जहां दुनिया ग्लोबल विलेज बन चुकी है और जदीद टेक्नोलॉजी ने हमारे राब्तों में गैर मामूली आसानियां पैदा कर दी हैं, वहीं डाक ने भी कोरियर सर्विसेज, फौरी तरसील समेत इंटरनेशनल कोरियर सहूलियात मुतारिफ करवा दी हैं। लाहौर के जनरल पोस्ट ऑफिस में इस दिन की मुनासबत से तकरीब हुई, जिसमें महकमा पाकिस्तान पोस्ट के अफसरान और स्टाफ ने शिरकत की। खत की तरसील हो, पार्सल की तरसील हो, डॉक्यूमेंट्स की तरसील हो, तो पाकिस्तान पोस्ट खिदमत, अमानत, दयानत के जज्बे से इसको इम्प्लीमेंट करता है। शहरियों का कहना है कि डाक का निज़ाम एक तारीखी और आलमी निज़ाम है। पाकिस्तान में दूर दराज इलाका जाते हैं नॉर्थ में, तो वहाँ पे अब भी सिर्फ पोस्ट ऑफिस वाहिद सर्विस है जो वहाँ पे टाइमली और चीज़ें पहुँच जाती हैं। डाक का निज़ाम पूरी दुनिया में उसकी अहमियत को नहीं जुटलाया जा सकता, जबकि जदीद दौर में नई चीज़ें आ गई हैं, दूसरे तरीके आ गए हैं, मेल्स और व्हाट्सएप वगैरह। डाक का निज़ाम अगरचे अपनी बका की जंग लड़ रहा है, ताहम जदीद टेक्नोलॉजी इस्तेफादा करते हुए इस निज़ाम में बेहतरी लाकर जदीद खतूत पर इस्तवार किया जा सकता है। वर्ल्ड पोस्ट डे मनाने का मकसद अवाम में डाक के निज़ाम और उसकी खिदमात के हवाले से शौर और आगाही पैदा करना है। वर्दा सलीम, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर।